बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम व्यूवर्स, मैं लाई हूँ अपने चैनल हिस्ट्री ऑफ इस्लाम में बहुत ही दिलचस्प और हैरान कुन सवालात। तो चलते हैं वीडियो की तरफ। सवाल: हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम का फ़िरौन अव्वल से क्या रिश्ता था? जवाब: नाना थे, नाम अलवान बिन सान था। सवाल: चौथे कलमे को पढ़ने के क्या क्या फ़ायदे हैं? जवाब: जो बाज़ार में चलते फिरते एक मर्तबा चौथे कलमे को पढ़ ले तो इसके अमाल नामे में 20 लाख नेकियां लिखी जाएंगी। सवाल: हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की वफ़ात पर हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम की उम्र कितनी थी? जवाब: हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की वफ़ात पर हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम की उम्र 79 बरस थी। सवाल: मूसा के लफ्ज़ का मतलब क्या है? जवाब: मूसा के लफ्ज़ का मतलब पानी से निकला हुआ है। सवाल: कोफा शहर किस सहाबी ने बनवाया? जवाब: कोफा शहर हज़रत साद बिन अबी वक्कास रज़ियल्लाहु अन्हु ने बनवाया। सवाल: शैतान इंसान की किस चीज़ पर डाका डालता है? जवाब: शैतान इंसान के ईमान पर डाका डालने के लिए उसकी नमाज पर डाका सबसे पहले डालता है। सवाल: क़यामत के दिन सबसे पहले किस चीज़ का फैसला होगा? जवाब: क़यामत के दिन सबसे पहले खून का फैसला होगा। सवाल: कुरान पाक की सूरतुल बकरा को और किस नाम से पुकारा जाता है? जवाब: कुरान पाक की सूरह बकरा को 3 नाम से पुकारा जाता है: सनामुल कुरान, ज़रावतुल कुरान और ज़बातुल कुरान। सवाल: वो कौन सा मकाम है जिस पर नफिल पढ़ने का हुक्म कुरान पाक में आया है? जवाब: मकाम इब्राहीम है जिस पर नफिल पढ़ने का हुक्म कुरान पाक में आया है। सवाल: अल्लाह पाक ने नूर को किस दिन पैदा फरमाया था? जवाब: अल्लाह पाक ने नूर को बुध के दिन पैदा फरमाया था। सवाल: ग़ज़वा ताइफ में हज़रत अबू बकर के कौन से साहबजादे शहीद हुए? जवाब: ग़ज़वा ताइफ में हज़रत अबू बकर के साहबजादे अब्दुल्ला बिन अबी बकर शहीद हुए। सवाल: इस्लामी सरबराही कॉन्फ्रेंस की सरकारी ज़बान कौन सी है? जवाब: फ़्रांसीसी, अरबी और अंग्रेज़ी, ये तमाम ज़बानें। सवाल: हज़रत उस्मान रज़ियल्लाहु अन्हु के बारे में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या इरशाद फरमाया?
جواب: حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، عثمان رضی اللہ عنہ کی حیا سے فرشتے بھی شرماتے ہیں۔ سوال: قرآن مجید کی کس سورت کے درمیان میں بسم اللہ آئی ہے؟ جواب: سورہ نمل میں۔ سوال: رمل سے کیا مراد ہے؟ جواب: رمل سے مراد ہے شانے ہلا کر تیز اور اکڑ کر چلنا۔ سوال: کس مخلوق کے خون میں سونا پایا جاتا ہے؟ جواب: انسان کے خون میں سونا پایا جاتا ہے۔ سوال: کس عمل سے شہادت کا مرتبہ حاصل ہوتا ہے؟ جواب: باوضو رہنے سے شہادت کا مرتبہ حاصل ہوتا ہے۔ سوال: حضرت صالح علیہ السلام نبوت پر فائز تھے یا رسالت پر؟ جواب: دونوں پر، یعنی نبی بھی تھے اور رسول بھی تھے۔ سوال: سیف الاسلام کس معزز صحابی کا لقب ہے؟ جواب: حضرت خالد بن ولید رضی اللہ عنہ کا لقب سیف الاسلام ہے۔ سوال: جس وقت حضرت ابراہیم علیہ السلام کو نار نمرود میں ڈالا گیا اس وقت آپ کی عمر شریف کتنی تھی؟ جواب: حضرت ابراہیم علیہ السلام اس وقت 16 سال کے تھے اور بعض نے کہا 26 سال کے تھے۔ سوال: جس عورت کا جسم موٹا اور قد لمبا ہو اس میں کیا خاص بات ہوتی ہے؟ جواب: وہ صبر والی ہوتی ہے۔ سوال: قرآن پاک کی کتنی صورتیں شخصیات کے نام سے ہیں؟ جواب: قرآن پاک کی 9 صورتیں شخصیات کے نام سے ہیں۔ سوال: کس کی رہنمائی میں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے قرآن مجید کو ترتیب دیا؟ جواب: حضرت یونس علیہ السلام کو۔ سوال: کس کی رہنمائی میں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے قرآن مجید کو ترتیب دیا؟ جواب: حضرت جبرائیل علیہ السلام کی رہنمائی میں۔ سوال: قرآن مجید کی کون سی سورت 2 پھلوں کے نام سے شروع ہوتی ہے؟ جواب: سورہ 3۔ سوال: بروز قیامت عورتوں سے نماز کے بعد پہلا سوال کیا ہوگا؟ جواب: شوہر کے حقوق کا۔ سوال: حضرت دانیال علیہ السلام کو شیروں کے غار میں کتنے دن رکھا گیا؟
जवाब 7 दिन रखा गया। सवाल, मुल्जिम को फांसी देने से पहले कौन सी नमाज पढ़ाई जाती है? जवाब 2 रकात नफिल पढ़ाई जाती है। सवाल, बताइए हिजरत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दोबारा किसने तामीर करवाया? जवाब हज़रत उमर बिन अब्दुल अजीज़ ने तामीर करवाया। सवाल, नबूवत के बाद जो चीज़ सबसे पहले आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर फ़र्ज़ हुई वो क्या थी? जवाब, नबूवत के बाद सबसे पहले आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नमाज फ़र्ज़ हुई थी। सवाल, किस गुनाह की वजह से बारिशें वक्त पर नहीं होती? जवाब, ज़कात की अदायगी में कोताही की वजह से बारिशें वक्त पर नहीं होती। सवाल, नमाज जुम्मा में दूसरी अजान किन सहाबी ने शुरू करवाई? जवाब, हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह अन्हु ने नमाज जुम्मा में दूसरी अजान शुरू करवाई थी। सवाल, हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अकीका किस उम्र में किया गया? जवाब, हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अकीका 7वें दिन में किया गया। सवाल, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के पास हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम कितनी बार आए थे? जवाब, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के पास हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम 10 बार आए थे। सवाल, सन हिजरी का आगाज किस खलीफा ने किया था? जवाब, सन हिजरी का आगाज खलीफा हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह अन्हु ने किया था। सवाल, जन्नतुल फिरदौस के कुल कितने दरवाजे हैं? जवाब, जन्नतुल फिरदौस के कुल 8 दरवाजे हैं। सवाल, अल्लाह ताला ने जिन्नात को दुनिया में कब बसाया था? जवाब, अल्लाह ताला ने हजरत आदम अलैहिस्सलाम से 60,000 साल कबल जिन्नात को जमीन में बसाया था। सवाल, वो कौन सी कौम है जो 300 साल तक सोती रही? जवाब, असहाबे कहफ वो कौम है जो 300 साल तक सोती रही। सवाल, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जो जिन ईमान लाए वो कहाँ के रहने वाले थे? जवाब, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जो जिन ईमान लाए वो जजीरा मौसल के रहने वाले थे। सवाल, हज़रत ज़िक्रिया अलैहिस्सलाम इल्ज़ाम से बचने के लिए जंगल की राह जा रहे थे तो ताक़ुब में बनी इसराइल के लोग आए तो आपने डर के मारे किस चीज़ से पनाह तलब कर ली थी?
جواب: آپ نے ڈر کے مارے ایک درخت سے پناہ طلب کر لی تھی۔ سوال: کس وقت کی نماز کی سنتوں کے بارے میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اس وقت کی سنت ترک نہ کرنا چاہے تم کو گھوڑے کچل ڈالیں؟ جواب: نماز فجر کی سنتوں کے بارے میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اس وقت کی سنت ترک نہ کرنا چاہے تم کو گھوڑے کچل ڈالیں۔ سوال: حضرت علی رضی اللہ عنہ کی نماز جنازہ کس نے پڑھائی؟ جواب: حضرت علی رضی اللہ عنہ کی نماز جنازہ حضرت حسن رضی اللہ عنہ نے پڑھائی۔ سوال: کون سا بادشاہ مسجد میں امامت کرتا تھا؟ جواب: اورنگزیب۔ سوال: وہ کون سے خلیفہ ہیں جن کو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اللہ تعالیٰ سے مانگا تھا؟ جواب: حضرت عمر رضی اللہ عنہ۔ سوال: منکر نکیر قبر میں کتنے سوال کرتے ہیں؟ جواب: منکر نکیر قبر میں 3 سوال کرتے ہیں۔ سوال: خچر سب سے پہلے کس نے استعمال کیا تھا؟ جواب: قارون نے سب سے پہلے خچر استعمال کیا تھا۔ سوال: اہل قریش پر اللہ تعالیٰ کے انعامات کا کہاں ذکر کیا گیا ہے؟ جواب: اہل قریش پر اللہ تعالیٰ کے انعامات کا ذکر سورۃ القریش میں کیا گیا ہے۔ سوال: مرنے سے قبل مرد کے جسم کا کون سا حصہ چھوٹا ہو جاتا ہے؟ جواب: مرنے سے قبل مرد کے ناخن خود بخود چھوٹے ہونا شروع ہو جاتے ہیں۔ سوال: قرآن مجید نے کس قصے کو احس اقصص کا نام دیا ہے؟ جواب: قرآن مجید نے قصہ حضرت یوسف علیہ السلام کو احس اقصص کا نام دیا ہے۔ سوال: سورۃ البقرہ کا نام بقرہ کیوں رکھا گیا؟ جواب: کیونکہ اس سورت میں ایک گائے کا ذکر ہے اور عربی میں بقرہ گائے کو کہتے ہیں۔ سوال: مناسک حج کا اہم ترین دن کون سا ہے جس دن وہاں حاجی کی موجودگی نہ ہو تو حج نہیں ہوتا؟ جواب: مناسک حج کا اہم ترین دن یوم عرفات ہے، جس دن وہاں حاجی کی موجودگی نہ ہو تو حج نہیں ہوتا۔ سوال: میری قوم میں کسی غلطی پر کبھی اتفاق رائے نہیں ہوگا، یہ کس کے الفاظ ہیں؟ جواب: یہ الفاظ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ہیں۔ میری قوم میں کسی غلطی پر کبھی اتفاق رائے نہیں ہوگا۔
सवाल, अल्लाह ताला की नाफरमानी करने से क्या चीज़ ख़त्म हो जाती है? जवाब, बरकत ख़त्म हो जाती है। सवाल, हज़रत साद बिन अबी वक़ास रज़ी अल्लाह अन्हु हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वालिदा से क्या रिश्ता रखते थे? जवाब, हज़रत साद बिन अबी वक़ास रज़ी अल्लाह अन्हु हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वालिदा के रिश्ते में चचाज़ाद भाई थे। सवाल, दीन इब्राहिम की तलाश में सबसे पहले कौन सा शख्स मुल्क शाम गया था? जवाब, दीन इब्राहिम की तलाश में सबसे पहले ज़ैद बिन उमर मुल्क शाम गया था। सवाल, असहाबे कहफ का ताल्लुक किस मुल्क से था? जवाब, शाम से। सवाल, किस मखलूक को अल्लाह ताला ने मासूम पैदा किया है? जवाब, अल्लाह ने फरिश्तों को मासूम पैदा किया है। सवाल, लोंडों से रग़बत में किस नबी की कौम मुब्तला थी? जवाब, हज़रत लूत अलैहिस्सलाम की कौम लोंडों से रग़बत, चोरी, डाका जैसी बदकिरदारियों में मुब्तला थे। सवाल, वसवसों और अल्हाम में क्या फ़र्क होता है? जवाब, वसवसा शैतान की तरफ से होता है जबकि अल्हाम अल्लाह की तरफ से। उम्मीद करती हूँ आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी, तो जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन के बटन को दबाएं ताकि आने वाली वीडियोस आप तक जल्द पहुँच सके। जज़ाकल्लाह।